A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. This is Asif Hassan, the English language trainer and the educationist. Once again, I have been right here with the episode of Rahifullah. Today, I'm gonna put light over a very essential issue. It's gonna be very handy and informative for all you people who are watching me. Today, I'm gonna discuss about the matter of Supreme Court, and today I'm gonna discuss about Mr. Muhammad Ashraf Samu Sahab. He is the advocate of Supreme Court, and I think this video is going to be very essential for all you people. You have to watch it till the end, and you have to give me your feedback, whatever you have in your mind. You can share with me, you can discuss with me, throw your messages, and so let's have a look what is happening in our country. Today I'm gonna discuss about Mr. Muhammad Ashraf Samu Sahab. इनके बारे में डिस्कस करना चाहूँगा। आज बहुत सी अहम बातें मैं करने जा रहा हूँ, ये इन्होंने फरमाया, और इन्होंने ये भी कहा, जैसा कि आप सबको मालूम है कि पीएसटी और जेईएसटी के अपॉइंटमेंट होने जा रहे हैं। अदालत ने अपना हुक्म जारी कर दिया और कमेटी भी बन गई है, पर सिंध हुकूमत टस से मस नहीं हुई। सिंध हुकूमत के वुज़रा और सेक्रेटरीज ने हाई कोर्ट के फैसले को मुस्तरद कर दिया। ये बड़ी अफसोस की बात है कि उन्होंने कानून को ठुकराया, कानून की तौहीन की। तो ये अशरफ समू साहब ने फरमाया, और कमेटी ने जो रिकमेंडेशन हुकूमत को दी थी उसके बाद उनको अपॉइंटमेंट करनी थी, पर हुकूमत ने 50,000 कैंडिडेट्स को ऑर्डर जारी कर दिए, जो कि अदालत की खिलाफ वर्जी है। और उस सिलसिले में सेक्रेटरी साहब को कम अज़ कम जो है वो अदालत को जो है वो बताना चाहिए था। इस तरह की चीज़ें देखें, आप खुद ही कर रहे हैं, अपने हाथ में सारे मामलात ले रहे हैं, तो ये कोई अच्छी बात नहीं है। मज़ीद अशरफ सामू साहब ने ये भी फरमाया कि मज़दूर तबके के साथ किस तरह ज़्यादतियाँ की जा रही हैं, किस तरह से जो है वो अपॉइंटमेंट किए जा रहे हैं, और ये कोई तरीका ठीक नहीं है। मज़दूरों के बच्चे हो गए, गरीब किसानों के बच्चे हो गए, उन्होंने भी टेस्ट दिए, वो भी अपेयर हुए, उनको भी उनका हक़ मिलना चाहिए। इंटीरियर सिंध में बहुत बड़ी तादाद में जो लोग हैं वो शिकवा करते हुए नज़र आ रहे हैं उनके मुताबिक कि भाई मेरिट पे तो चीज़ें नहीं हुई हैं, मेरिट पे होती नहीं है, इधर मेरिट पे कहाँ से होंगी चीज़ें। बस बातें हैं कि जो है वो दिखावा कर देना कि ऑर्डर जो है वो बांटे जा रहे हैं, 3-4 जगह पे जाकर जो है वो अपनी जो है पर्सनैलिटी को शो कर देना कि हम ऑर्डर बांट रहे हैं। तो ये सारी मामला हैं। अच्छा, उसके बाद एक और बात उन्होंने कही कि 54% हासिल करने वाले जो कैंडिडेट हैं उनके साथ भी बहुत ज़्यादतियाँ हुई। इसके अलावा 50% पर नॉन मुस्लिम को अपॉइंट किया जा रहा है, यानी 54 को अपॉइंट नहीं किया जा रहा। 54% जिन कैंडिडेट्स ने जो कि मुस्लिम है, जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं, उनको अपॉइंट नहीं किया जा रहा। लेकिन यहाँ पर उन्होंने ये भी फरमा दिया है कि 50% पर नॉन मुस्लिम लोगों को अपॉइंट करने में कोई कसर नहीं छोड़ी गई, धड़ाधड़ उनको अपॉइंट किया जा रहा है। ये कौन सा तरीका है भाई? ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान पहले है। ये कोई कहने का मकसद ये है कि कोई और जगह तो है नहीं। यहाँ पर देखें, पहली प्रायोरिटी तो उनको मिलनी चाहिए ना जिन्होंने 54% लिए हैं। 54% लेने वाले को आप अपॉइंट नहीं कर रहे, और अगर अपॉइंट कर रहे हो तो उससे कम जिसके आए, अगर वो नॉन मुस्लिम भी हैं, जो भी हैं, तो उनको आप अपॉइंट कर रहे हो। तो ये कौन सा तरीका है भाई? प्रायोरिटी तो बिल्कुल सही फरमा रहे हैं अशरफ समू साहब कि प्रायोरिटी जो है 54% वालों को देनी चाहिए पहले। और ये एक मुस्लिम ममालिक है जिसमें बड़ी तादाद में मुस्लिम रहते हैं। और दूसरा ये कि हाँ, माइनॉरिटीज़ का भी ख्याल रखा जाना चाहिए। ऐसा नहीं है कि मैं माइनॉरिटीज़ के खिलाफ हूँ, उन्होंने ये भी फरमाया, बिल्कुल सही फरमाया। लेकिन उन्होंने ये फरमाया कि 54% ज़्यादा है 50 से, तो आप 54 को प्रायोरिटी नहीं दे रहे और 50 को प्रायोरिटी दे रहे हैं। और जो यानी कहने का मकसद यहाँ पर ये बन गया ना उनका कि किस तरह से ज़्यादतियाँ की जा रही हैं, किस तरह से आप अपॉइंट कर रहे हो। और नॉन मुस्लिम जो भी कैंडिडेट्स हैं, अगर वो 50 भी ले रहे हैं तो उनको अपॉइंट कर रहे हो। और 33 वालों को भी पास कर दिया गया है, 33 वालों को भी अहमियत दी जा रही है। वाह वाह वाह, ये हो रहा है। इसका मतलब ये हो गया कि जो बातें मैंने माजी में आपको बताई थी ना कि 33 वाले जो है उनको भी इम्पोर्टेंस दी जाएगी, जितने कम मार्क्स आएंगे उनको इम्पोर्टेंस पहले दी जाएगी, और बाकी जो जिनके अच्छे नंबर आए होंगे उनको अहमियत नहीं दी। देखें, सब चीज़ें सच हो रही हैं। अब अशरफ समू साहब ने ये बात कह दी है, तो वो देख रहे हैं अदालत, भाई अदालत कोई बगैर देखे तो कोई फैसला करती ही नहीं है। आप समझ गए होंगे मेरी बात को, जो मैंने माजी में इतना बहुत ज़्यादा जोर दिया था ना कि भाई ये होने जा रहा है। अब ये सब चीज़ें देखें हो रही हैं, ये सब चीज़ें हो रही हैं, आपके सामने हो रही हैं। और ये अशरफ समू साहब का जो है ना,
یہ باقاعدہ ویڈیو میں نے جو ہے وہ دیکھا ہے، اس میں میں نے بات کی ہے آج کہ بھائی جو باتیں بھی میں نے ماضی میں کہی تھیں کہ 33 والوں کو بھی اہمیت دی جائے گی، کم سے کم مارکس والوں کو یہ گورنمنٹ جو ہے وہ سلیکٹ کرے گی، اور وہ ہو رہا ہے۔ آپ دیکھیں 50% پہ نان مسلم ہیں ان کو دے رہے ہیں، 55 والوں کو نہیں دے رہے، 54 والوں کو نہیں دے رہے، جنہوں نے زیادہ نمبر لیے ان کو نہیں دے رہے۔ اور دوسرا یہ کہ 33 آپ دیکھیں 33 والوں کو بھی جو ہے اشرف سمو صاحب نے یہ فرمایا کہ 33 والوں کو بھی جو ہے وہ اپوائنٹ کیا جا رہا ہے۔ تو آپ یہ دیکھیں کس طرح سے دوگلا پن ہے، کس طرح کا یہ معیار ہے ہمارے جو ہے سسٹم کو چلانے کا۔ تو آپ کے سامنے ساری چیزیں کھل کے سامنے آ گئی ہیں۔ اور اس سے پہلے انہوں نے یہ بھی اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی فرمایا کہ 2013 میں 70% سے زیادہ جو ہے وہ لوگوں نے جو ہے نا وہ ٹیسٹ پاس کیے تھے، ان کے ساتھ بھی بڑا ظلم کیا گیا۔ اور یعنی 2013 پیچھے چلے جائیں آپ، اس دور میں بھی بڑی تعداد میں جو ہے وہ، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اشرف سمو صاحب نے فرمایا کہ میں حکومت سے اپیل کرتا ہوں کہ بھائی آپ نے 2013 میں 70% جو طالب علم جو تھے اور کینڈیڈیٹ تھے انہوں نے پاس آؤٹ کیا تھا، ان کو آپ لوگوں نے موقع نہیں دیا، ان کے ساتھ بھی زیادتیاں کی۔ تو یہ ساری ہیرا پھیری کب تک چلتی رہے گی ہمارے ملک میں؟ یہ کس طرح کا سسٹم چل رہا ہے؟ تو اشرف سمو صاحب نے بالکل صحیح نیوز جو ہے وہ ہمیں بتائی ہے، اور اس بارے میں میں بھی یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ بہت زیادہ زیادتی ہے۔ اس طرح کی زیادتی کب تک ہمارے ساتھ ہوگی؟ تو لہٰذا اگر دیکھا جائے تو یہ کوئی صحیح بات نہیں ہے، کوئی صحیح چیز نہیں ہے۔ لہٰذا ہمیں سمجھنا چاہیے ان سارے معاملات کو، کیونکہ یہ سارے معاملات بڑی اہمیت کے حامل ہیں۔ لہٰذا آپ یہ ویڈیو جو دیکھ رہے ہیں نا، اس کا آپ کو فرض بنتا ہے کہ آپ اس کو بہت زیادہ شیئر کریں، اسے لائک کریں، اور خاص طور سے اشرف سمو صاحب کی جو کاوشیں ان کو سراہا جانا چاہیے، ان کو جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ ہر طرح سے جو ہے وہ کوشش کرنی چاہیے کہ جو ہے وہ ہر طرح سے ان کی بات کو جو ہے وہ آگے تک پہنچانا چاہیے۔ اچھا، اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس طرح سے کینڈیڈیٹ کو آپ دیکھیں، اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی فرمایا کہ 2009 میں جو کینڈیڈیٹس جنہوں نے اپلائی کیا تھا ان کو بھی نوکریاں دی نہیں گئیں، یعنی 2009 کی بھی بات کر دی انہوں نے اور 2013 کی بھی بات کر دی۔ 2009 میں بھی ان کے علم میں یہ بات آئی تھی۔ کیا معاملات آئے تھے کہ 2009 میں بھی جو ہے نا نوکریاں کینڈیڈیٹس کو نہیں دی گئیں اور ان کو جو ہے وہ ڈپرائیو کیا گیا، اور ابھی تک 2009 میں جنہوں نے ٹیسٹ دیے تھے وہ ابھی تک ویٹنگ لسٹ میں ویٹ کر رہے ہیں، ویٹنگ لسٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ وہ ویٹنگ لسٹ، میرا مطلب ہے کہ ویٹنگ لسٹ میں ہیں وہ۔ تو آپ سمجھ جائیں کہ اب گورنمنٹ کے پاس جو ہے وہ کتنی ویکینسیز ہیں، بہت بڑی تعداد میں، بات یاد رکھیے گا، بڑی تعداد میں ویکینسیز ابھی ویکینٹ ہیں۔ اور یہ جو بول رہے ہیں نا کہ 50,000 جاب چلی گئیں، بڑی تعداد میں گورنمنٹ کے پاس اس وقت جابس موجود ہیں اور جگہیں خالی ہیں، اور بہت بڑی تعداد میں ویکینسیز جو ہے وہ گورنمنٹ کے پاس جو ہیں وہ موجود ہیں۔ اشرف سمو صاحب نے یہ بھی فرما دیا، یعنی 2009 میں بھی کینڈیڈیٹس نے پاس آؤٹ کیا، 70% بڑی تعداد نے پاس آؤٹ کیا، اور یعنی بڑی تعداد میں جو ہے کینڈیڈیٹس نے پاس کیا، اور 2013 میں بھی 2009 میں بھی ان کے بھی فیصلے ابھی تک جو ہے وہ ابھی تک کینڈیڈیٹ ویٹنگ لسٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ بھائی ہمیں اپوائنٹ کیا جائے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ سارے معاملات ہیں۔ تو یہ سب چیزیں میں آپ کے علم میں لانا چاہ رہا تھا۔ یہ ساری باتیں جتنی بھی میں نے کہی ہیں ان کو آپ شیئر کیجئے، لائک کیجئے، کیونکہ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ ایڈوکیٹ سپریم کورٹ جناب محمد اشرف سمو صاحب کی باتیں ہیں، جو مجھے نیوز ملی وہ میں نے آپ تک پہنچائی، یہ میرا فرض بنتا ہے۔ تو لہٰذا اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، اور مجھے سبسکرائب کریں، اور میرے چینل پہ جو بھی نیوز آپ کے پاس آتی ہے وہ ریلیونٹ ہوتی ہے، حق و سچ پر مبنی ہوتی ہے، کیونکہ میرا کام ہے فلاح کا کام کرنا۔ اس کے ساتھ ہی نیکسٹ ٹائم میں ایک اور ویڈیو میں آپ کے سامنے حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔